वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ और ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात है, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये वो आयत है जिसकी ताकत इंसान को खड़ा होने की पूरी पूरी हिम्मत अता कर देती है। आज जबकि पूरी कौम ये बात बबांगे दोहल कह रही है कि वी वांट इमरान खान लाइव, पूरी कौम हर जगह टॉप ट्रेंड बना हुआ है, चाहे वो ट्विटर हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, यूट्यूब हो, कहीं पर भी वी वांट इमरान खान लाइव टॉप ट्रेंड बना हुआ है। उस मोमेंट के ऊपर आज तमाम तर वो जो समातें थी जिनको बराह रास्त नशर किया जाता था, उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब 25 करोड़ अवाम के दिलों की धड़कन, उनका एक इमेज अडियाला जेल के अंदर से सामने आया, जिसे मुताद्दिद सोशल मीडिया ट्विटर हैंडल्स ने ट्वीट किया। पीटीआई ऑफिशियल से भी ट्वीट हुआ है। तो वो लीक किसने किया, किस तरह से लीक हो गया, पब्लिक के दिलों की धड़कन कैसे बन गया, अवाम जो इतने दिनों से इंतजार कर रहे थे वो खामोश कैसे रहते। उनको इंतजार था कि उनका जो लीडर है वो लाइव स्ट्रीम पे आएगा और सुप्रीम कोर्ट अपनी बात का पास रखते हुए उनको नेशनल मीडिया के ऊपर ब्रॉडकास्ट करेगी, लेकिन ब्रॉडकास्ट नहीं हो सके। फिर यह भी देखने को आया कि जहां से ये इमेज लीक हुआ है उनके खिलाफ तहकीकात के अहकाम दे दिए गए। सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस बात के ऊपर चर्चा हुआ, रिपोर्टर्स को अंदर नहीं जाने दिया गया, इवन रिपोर्टर्स के हाथ में मोबाइल फोन तक नहीं थे। फिर कैसे हो गया? तो जनाब कहीं ना कोई चाहने वाला मौजूद होता है जो ये काम कर देता है। इलेक्शन से पहले भी ऐसा हुआ था। सबसे पहली बात, आज सुबह से ही लोग ये सवाल कर रहे थे कि क्या इमरान खान साहब लाइव आएंगे या नहीं आएंगे, उनको ब्रॉडकास्ट किया जाएगा नहीं किया जाएगा। तो वो वाला मामला सबकी समझ से बालातर था कि ये हो सकता है या नहीं हो सकता है। अच्छा, अब इसकी फर्दर डिटेल्स क्या है, उसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे गुजारिश ये है कि अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबाइएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। एक और गुजारिश, आपने कमेंट्स मैक्सिमम करने हैं ताकि तमाम जो फायरवॉल्स हैं मुबैना उनको ब्रेक किया जा सके और रीच आप तक मैक्सिमम हो सके। इमरान खान साहब की आज 5 रुकनी लार्जर बेंच के सामने वीडियो लिंक के जरिए पेशी थी। लोग सुबह से ही सवाल कर रहे थे कि क्या इमरान खान साहब का हाजिर होना इस तरह से नेशनल मीडिया के ऊपर ब्रॉडकास्ट किया जाएगा। मैंने आज से तकरीबन 4 दिन पहले जिस वक्त यह हुक्म जारी हुआ था उस वक्त ही कह दिया था कि 80% चांसेस हैं कि इमरान खान साहब को नहीं दिखाया जाएगा। उसकी वजह यह है कि वो कैमरामैन जो इमरान खान साहब की तस्वीर पकड़े हुए कोई किसी भी रुकने असेंबली की लाइव तकरीर को उस फ्रेम से हटाकर किसी और फ्रेम पर ले जाता है, वो कैमरामैन ये जुर्रत या जसारत कैसे करेगा कि इमरान खान साहब को बराह रास्त नशर कर दे। वो कैमरामैन या उसके जो डायरेक्टर्स हैं वो ये जुर्रत या जसारत नहीं करेंगे। दूसरा, ये हो सकता था कि इंटरनेट की तातुली का बहाना बनाकर जवाब पेश किया जाता कि वो भी अदालत के सामने हाजिर नहीं हो सकते। तीसरा ऑप्शन ये था कि उनकी हाजिरी को यकीनी बनाया जाए लेकिन उसको ब्रॉडकास्ट ना किया जाए। और चौथा ऑप्शन ये था कि ब्रॉडकास्ट कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो 80% जो चांसेस मैंने बताए थे, बात वहीं पर आ पहुंची और उनको ब्रॉडकास्ट नहीं किया गया। अच्छा, अब इसमें कबाहत वैसे कोई नहीं थी। देखें, वो एज ए दरख्वास्त गुजार ब्रॉडकास्ट हो रहे थे और मैं अभी थोड़ी देर पहले देख रहा था, ये गरीदा फारूकी ने एक ट्वीट किया हुआ है, मैं वो ट्वीट पढ़ के दिखा देता हूँ। वो कहती है, मेरा नहीं ख्याल कि सुप्रीम कोर्ट को आज की समाअत जिसमें इमरान खान जो कि इस वक्त कानूनन कन्विक्टेड हैं वीडियो लिंक के जरिए पेश होंगे उसे लाइव दिखाना चाहिए या ये वीडियो लिंक लाइव स्ट्रीम हो। पाकिस्तान क्या दुनिया के किसी भी कानून में गुंजाइश नहीं कि जो शख्स एक मुकदमे में मुजरिम हो वो किसी और मुकदमे में खुद बतौर वकील पेश हो और उसे पूरी दुनिया में लाइव टेलीकास्ट भी किया जाए। वैसे भी अदालत के हर मुकदमे की हर समाअत लाइव टेलीकास्ट करना भी कोई पाबंदी नहीं। तो और यूं भी इमरान खान पर तो नशर की पाबंदी भी है। याद दहानी के लिए ये दलील और पॉलिसी खुद इमरान खान की ही रही, जो कि मुजरिम हो उसकी नशर पर पाबंदी होनी चाहिए। अच्छा, अब मेरा यहाँ पर सवाल ये बनता है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब बिल्कुल दुरुस्त बात करते हैं कि नवाज शरीफ की तकारीर को लाइव क्यों दिखाया गया जब वो बरतानिया में थे। वो एब्सकॉन्डर थे, वो कॉन्विक्ट थे, वो लंदन के अंदर मौजूद थे, वो इश्तिहारी भी थे। 50 रुपए के स्टाम्प पेपर के ऊपर जमानत के ऊपर बाहर गए हुए थे, उन्हें वापस आना था। तो 4 साल बाद वो 3 साल बाद वो लाइव वहाँ से स्ट्रीम के जरिए नेशनल मीडिया के ऊपर ब्रॉडकास्ट होते रहे, किसी ने नहीं पूछा। इसके अलावा और बहुत सारी शख्सियात हैं, मैं नाम गिनता जाऊँ आप काउंट करते जाएंगे। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि इसमें कबाहत कोई नहीं थी।
اگر عمران خان صاحب کو دکھا دیا جاتا تو قباحت کوئی نہیں تھی. اچھا وہاں پر کیا مناظر تھے دیکھیں. ایک تو سپریم کورٹ کے اندر موبائل فون لے جانے کی اجازت نہیں تھی. پہلی بات سب سے پہلا امپورٹنٹ چیز ہے موبائل فون لے جانے کی اجازت نہیں تھی. دوسرا نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر براڈ کاسٹ کو روکا گیا تھا. تیسرا رپورٹرز بھی اکا دکا موجود تھے. چوتھا وکلا موجود ہے. اور اڈیالہ جیل کے اندر کون ہے؟ آج صبح مشاورت ہوئی عمران خان صاحب کی لیکن بہت کم وقفے کے لیے اور وہاں پر ان کا سیکیورٹی سٹاف موجود تھا. اب سیکیورٹی سٹاف میں سے کس نے یہ جسارت کی ہے؟ کون ہے جو یہ کر سکتا ہے؟ تو پورے کے پورے عملے کو بھی تبدیل کر دیں تو یہ نہیں ہو سکتا. جس طرح آپ اور ہم یہ سنتے آ رہے ہیں کہ 25 کروڑ کے میں سے تقریباً کوئی 24-24.5 کروڑ مس گائیڈڈ ہیں تو 24-24.5 کروڑ میں سے کوئی ایک چاہنے والا اندر موجود ہوگا جس نے یہ کر دیا ہوگا. اور سسٹم ہے, سسٹم کے اندر کوئی اگر روک ٹوک لگاتا ہے تو سسٹم کے اندر کوئی بیٹھ کر نقب زنی کر کے اس میں سے وہ تصویر بھی جاری کر سکتا ہے. اب اس کے اوپر تحقیقات شروع ہو گئی ہیں. اطلاعات یہ ہے کہ تحقیقات شروع ہو گئی ہیں اور وہ تمام لوگ جنہوں نے یہ تصویر نکالی ہے ان کو اور جنہوں نے پھیلائی ہے ان کو گرفت میں لانے کا سوچا جا رہا ہے. اب بجائے ان کے کہ ان کو گرفت میں لایا جائے, میرے خیال میں ایک سسٹم ہے جو خود ڈیزائن ہوا ہے کچھ دن پہلے کہ اس طرح کی تمام پروسیڈنگز کو براڈ کاسٹ کیا جائے گا. کر دیا جاتا, کیا فرق پڑنا تھا؟ پبلک دیکھنا ہی چاہتی تھی اور ان کا ٹاپ ٹرینڈ جو تھا وی وانٹ عمران خان لائیو تھا تو وہ ہو جاتا. اچھا وہاں پر یعنی اڈیالہ جیل کے اندر جب عمران خان صاحب آئے ہیں تو ان کی میں باڈی لینگویج آپ کو بتا دیتا ہوں. عمران خان صاحب جب انٹر ہوئے ہیں اندر, جس ویڈیو لنک کے ذریعے انہوں نے آنا تھا اور ان کے سامنے سٹریم کیا جانا تھا سپریم کورٹ کو, اس کے سامنے آئے ہیں تو بڑے چوکس انداز میں یو بوائے کی طرح انٹر ہوئے ہیں. یہ وہاں پر موجود جو لوگ ہیں ان میں سے کسی ذریعے نے ہم تک یہ بات پہنچائی ہے کہ وہ بڑے چوکس ہو کر آئے ہیں, انٹر ہوئے ہیں. ان کے گریبان کے دونوں بٹن کھلے ہوئے تھے, لائٹ بلو یا آپ سی گرین کلر کی شرٹ کہہ سکتے ہیں وہ انہوں نے پہنی ہوئی تھی. ایک کرسی رکھی ہوئی ہے اس کے اوپر آ کر وہ بیٹھ گئے. تو براڈ کاسٹ ہوتے وقت یا ہونے سے کچھ دیر پہلے جب ٹیسٹنگ ہو رہی تھی تو انہوں نے ایک چیز پوچھی. اب یہ کنفرم ہے نہیں ہے, انکنفرمڈ سورسز سے آ رہا ہے. انہوں نے ایک چیز پوچھی کہ کیا آج مجھے پوری قوم دیکھے گی؟ تو سب خاموش تھے. تو ایک صاحب وہاں پر موجود تھے, انہوں نے بولا کہ ہاں سر امید ہے کہ آپ کو آج دکھایا جائے گا. پھر انہوں نے سوال کیا کہ تو اس کا مطلب ہے کہ میں پھر اپنے دلائل مکمل کر کے پھر بات کروں. پھر انہوں نے آہستہ آہستہ ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنا شروع کر دیا. یہ وہاں کے انکنفرمڈ سورسز نے یہ چیز ہم تک پہنچائی ہے. اچھا اس سارے معاملے کے اوپر صبح سے ہی ہم نے بھی کہنا شروع کر دیا تھا کہ اس کو لائیو براڈ کاسٹ نہیں کیا جائے گا, اس کو لائیو براڈ کاسٹ نہیں کیا جائے گا کیونکہ ایک خوف ہے سسٹم کے اندر. سسٹم اگر آج یہ پرمٹ کر دیتا ہے, اگر سسٹم آج یہ اجازت دے جلتا ہے تو پھر آئندہ آنے والے دنوں کے لیے کیا رہ جائے گا پیچھے؟ کون سی ایسی چیز رہ جائے گی جس کو دکھانا مقصود رہے گا؟ تو میرے خیال میں یہ بڑا مشکل تھا. اچھا ڈسکشن کیا ہوئی وہ کچھ پوائنٹرز ہیں میں رکھ دیتا ہوں. مخدوم علی خان نے عدالت میں مرکزی کیس میں عمران خان کی درخواست کی مرکزی اس کا جو گراؤنڈ ہے وہ پڑھ کر سنایا. مخدوم علی خان نے کہا کہ 19 جولائی 2022 کو بانی پی ٹی آئی کی درخواست پر فریقین کو نوٹسز جاری ہوئے. مرکزی کیس میں کل کتنی سماعتیں ہوئی؟ جسٹس اطہر من اللہ نے پوچھا. مخدوم علی خان نے کہا کہ کل 53 سماعتیں ہوئی. یہ اس وقت عمران خان بھی اس سماعت کا حصہ ہے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف درخواست کب دائر ہوئی؟ چیف جسٹس نے پوچھا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست 4 جولائی 2022 کو دائر ہوئی. سپریم کورٹ والی درخواست کو نمبر 6 جولائی 2022 کو لگا, سماعت 19 جولائی کو ہوئی. مخدوم علی خان مرکزی کیس پر اتنا زیادہ عرصہ کیوں لگا تھا؟ چیف جسٹس 2022 کا پورا سال درخواست گزار کے وکیل نے دلائل دیے. مخدوم علی خان نیب کا پورا آرڈیننس بنانے میں کتنا عرصہ لگا تھا؟ جسٹس جمال مندوخیل. یہ 5 رکنی لارجر بینچ ہے بشمول چیف جسٹس پاکستان. مشرف نے 12 اکتوبر کو اقتدار سنبھالا اور دسمبر میں آرڈیننس آ چکا تھا. مشرف نے 2 ماہ سے کم عرصے میں پورا آرڈیننس بنا دیا. اٹارنی جنرل اس کے اوپر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کیا وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا جب چند ترمیم سے متعلق کیس سننے میں اتنا زیادہ عرصہ کیوں لگا؟ مخدوم علی خان آپ کیس میں موجود تھے, اتنا عرصہ کیوں لگا؟ چیف جسٹس نے کہا. اس کے بعد مخدوم علی خان نے کہا کیس قابل سماعت ہونے کی بحث ہی میں کافی وقت لگ گیا. اٹارنی جنرل نے اس موقع پر کہا کہ مارشل لاء کے فوری بعد 1 ماہ کے اندر نیب قانون بن گیا تھا, جس پر قاضی فائز عیسیٰ نے کہا یہ تو بڑا تعجب ہے کہ نیب ترامیم کیس 53 سماعتوں تک چلا گیا. اتنا طویل عرصے تک کیس کیوں چلا؟ کیا آپ نے کیس کو طول دیا؟ چیف جسٹس نے کہا. مخدوم علی خان نے کہا زیادہ وقت دلائل میں درخواست گزار نے لیا. جسٹس مندوخیل نے کہا کہ 1999 میں نیب قانون بنانے میں کتنا وقت لگا تھا. سماعت کے دوران پنجاب میں انتخابات کیس کے 4-3 فیصلے کا حوالہ بھی دیا گیا. اس کیس کا آرڈر آف
कोर्ट किधर है? जब एक ऑर्डर ऑफ कोर्ट ही नहीं तो उसे फैसला क्यों कह रहे हैं? चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा। वकील वफाकी हुकूमत ने कहा कि मैं फिर से 7 जजों की राय कहूंगा। अदालत ने कहा कि क्या बेंच दोबारा तश्कील दिया गया था? जस्टिस याया आफरीदी ने बरह रास्त दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज की थी। वकील मखदूम अली खान, सवाल आईनी तशरीह से मुताल्लिक है। अगर एक जज अपनी राय दे तो वो दोबारा कैसे बेंच में रह सकता है? चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा। 2023 में इलेक्शन केस ऐसी ही वजूहात पर हम 2 जजेस ने नाकाबिल समाअत कर दिया था। हमने कहा था जो केस हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है उसमें मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। अगर तब लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल होता तो इलेक्शन बर वक्त हो जाते। जस्टिस अतहर मिनल्ला। बेंच से अलग होना अलग मामला है। अगर 5 बेंच का फैसला भी कह दिया जाए तब भी यह सवाल है कि ऑर्डर ऑफ द कोर्ट कहां है? चीफ जस्टिस ने फिर कहा। तो उसके बाद जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि इलेक्शन कमीशन में तमाम बेंच की राय थी, 90 रोज में इलेक्शन हो, अदालती फैसले के बावजूद अमल दरामद नहीं हुआ। जस्टिस अतहर मिनल्ला। जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि हाई कोर्ट में केस ज़ेर इल्तवा होने के बावजूद सुप्रीम कोर्ट बराह रास्त केस सुनने पर जजेस में इख्तलाफात आया है। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस अतहर मिनल्ला के दरमियान मुस्कुराते हुए जुमलों का कुछ तबादला भी हुआ। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा, आप जब मेरे साथ बेंच में बैठे हमने तो 12 दिन में इलेक्शन करवा दिए। आप जिस बेंच की बात कर रहे हैं उसमें खुशकिस्मत या बदकिस्मती से मैं नहीं था। चीफ जस्टिस ने कहा। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या चीफ जस्टिस किसी भी जज को बेंच से अलग कर सकता है? इसके ऊपर अतहर मिनल्ला साहब ने क्या कहा? 7 रुकनी बेंच ने कहा 90 दिनों में इलेक्शन हो मगर नहीं हुए। जस्टिस अतहर मिनल्ला। उसके ऊपर मेरी सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सिर्फ 12 दिनों में इलेक्शन कराने का फैसला दिया था। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का हमने ऑर्डर ऑफ द कोर्ट दिया। ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान के जुमले थे। अच्छा, एडवोकेट जनरल केपी ने अदालती कार्रवाई लाइव ना होने का नुक्ता उठा दिया है। जनाब, अदालती कार्रवाई बराह रास्त नश्र नहीं हो रही। एडवोकेट जनरल केपी के चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने एडवोकेट जनरल केपी को अपनी जगह बैठने की हिदायत कर दी। अच्छा, शौकत बसरा ने अभी थोड़ी देर पहले गुफ्तगू की, उन्होंने कहा मैंने इमरान खान की तस्वीर बनाई है, मैं किसी से नहीं डरता, अगर डरता तो अदालत ना आता। फोटो आ गई तो ये हाल है, अगर वीडियो लीक हो गई तो फिर क्या बनेगा? मुतादिद लोग ये कह रहे हैं। अच्छा जी, इमरान खान साहब की तस्वीर आ गई, वावेला मच गया है, अहकामात जारी कर दिए हैं। अंदर जो जिस सेट के ऊपर, टीवी सेट के ऊपर खान साहब को दिखाया जा रहा था, पहले मैक्सिमाइज्ड पिक्चर थी, जैसे ही पिक्चर लीक हुई है तो पिक्चर को मिनिमाइज कर दिया गया है और जो कोर्ट की कार्रवाई है उसको मैक्सिमाइज कर दिया गया है। तो ये हालत है इस वक्त, ओवरऑल सिचुएशन ये है। मैं चाह रहा था कि इससे आपको आगाह करूं, जैसे जैसे इसमें डेवलपमेंट आती रहेगी आपको अपडेट करते रहेंगे। आज के व्लॉग से इतना ही। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कीजिए, कमेंट जरूर करनी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।